औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे तमाम देखने वालों और सुनने वालों को इश्क़ हकीकी के लिए राह अल्लाह में खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सब पर अपना करम फ़ज़ल और अपनी रहमत रखे इंशाअल्लाह। जो आज का मौजू है वो जुम्मे के दिन से मुतल्लिक़ है। बज़ाहिर तो शायद ये इतना अहमियत वाला ना महसूस हो, लेकिन अगर इसकी गहराई में जाया जाए तो ये बहुत हसास किस्म का मौजू है। और इसको इसकी सेलेक्ट करने की भी जो वजह है वो इंशाअल्लाह ताला जब मैं आपको आगे आपसे बातचीत करूँगी तो इंशाअल्लाह आपको एहसास भी हो जाएगा कि मैंने जुम्मे के दिन के मौजू को क्यों सेलेक्ट की है। और जो एक चीज़ मुझे और महसूस हुई कि वीडियोस बहुत लंबी हो जाएँ तो लोग आजकल क्योंकि टाइम नहीं होता लोगों के पास इतना, तो मेरी कोशिश है कि मैं अपने इस मौजू को 2 हिस्सों में डिवाइड कर दूँ, पार्ट 1 और पार्ट 2 के हिसाब से। तो जो पहला हिस्सा होगा इंशाअल्लाह ताला उसमें मैंने जुम्मे के दिन की अहमियत को बताना है कुरान और हदीस की रोशनी में। और इंशाअल्लाह ताला जो दूसरा पार्ट होगा उसमें स्पेसिफ़िक जो जुम्मा मुबारक वर्ड है उसको लेके डिस्कस करना है। तो अल्लाह ताला का नाम लेकर हम शुरू करते हैं। मेरा नहीं ख़्याल है कि अब पाकिस्तान में कोई भी ऐसा घर होगा कि जहाँ पे अगर जुमे का दिन हो और लोग सुबह उठें और अपना मोबाइल उठाएँ तो उसके ऊपर जुम्मा मुबारक का की पोस्ट ना आई हो। इवन जो आपके रिलेटिव्स या जो खुद मुल्क से बाहर हैं या जिनके रिलेटिव्स बाहर हैं, वो भी जब जुमे का दिन होता है तो बाकायदा एक फ़र्ज़ समझ के पोस्ट ये की जाती है। उसके साथ बाज़ औक़ात अस्सलामु अलैकुम होता है, बाज़ औक़ात कोई दुआ होती है। लेकिन जुम्मा मुबारक का वर्ड ज़रूर होता है, जुम्मतुल मुबारक। तो उसमें कोई मुज़ायका भी नहीं है, ज़ाहिर है माशाअल्लाह बहुत अहम दिन है, इसमें कोई शक नहीं है। और इसकी अहमियत का अंदाज़ा इससे ज़्यादा क्या होगा कि अल्लाह ताला ने जुम्मे के दिन के नाम से सूरत का नाम भी रखा है। तो अब हम थोड़ा-सा ज़िक्र कर लेते हैं कुरान के मुताबिक और हदीस के मुताबिक कि जुम्मे का जो दिन है उसकी अहमियत क्या है। इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो कुछ तो मैं इधर हदीस से पढ़ूँगी और बाकी अगर हम इसका ओरली जायज़ा लें तो जुम्मे का दिन ऑब्वियसली अल्लाह ताला को इसलिए पसंद है कि जुम्मे के दिन कबूलियत का कोई भी वक़्त हो सकता है, लेकिन अहादीस के मुताबिक जुम्मे के दिन कोई एक मख़सूस वक़्त आता है कि जिसमें अल्लाह ताला जो है वो हर किस्म की दुआ को सुनते हैं, जायज़ दुआ को। और उसमें ये है कि इसी वजह से कहा जाता है कि जुम्मे के दिन इबादत ज़्यादा की जाए, अल्लाह की तस्बीह ज़्यादा बयान की जाए। जुम्मे के दिन सूरह कहफ़ पढ़ने का बहुत सवाब है जो फ़ितनों से बचाएगी हमें। जुम्मे के दिन जो लोग सुन्नत के तौर अपनाते हुए नहाते हैं, धोते हैं, बालों को कटिंग करवाना या नेल्स को काटना या इसके अलावा बाकायदा जुम्मे की तैयारी को करना, वो मतलब इसकी भी बहुत अहमियत है और अल्लाह ताला के पसंदीदा कामों में से भी है। तो हदीस है जी, मैं आपको सबसे पहले तो बताती हूँ मिशकातुल मसाबी है और ये जिल्द नंबर 1 है और इसका पेज नंबर 4481 है, बाबुल जुम्मा के नाम से जुम्मे का बयान। फ़सल अव्वल है यानी इसका चैप्टर 1 है। इसमें अबू हुरैरा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम दुनिया में सबसे आखिर पर आए हैं लेकिन क़यामत के रोज़ सबसे आगे होंगे। यानी कि आखिरी कौम है ना, हम लोग उम्मत मुस्लिमा जो नबी पाक की उम्मत है वो आखिरी कौम है, लेकिन क़यामत वाले दिन सबसे आगे होगी। ताहम उन्हें हमसे पहले किताब दी गई और हमें इनके बाद दी गई। फिर यही यानी जुम्मे का दिन उन पर फ़र्ज़ किया गया था, मगर उन्होंने इसमें इख्तिलाफ़ किया और अल्लाह ताला ने हमें इसकी रहनुमाई फ़रमा दी, इसलिए बाकी लोग हमसे पीछे होंगे। यहूद कल हफ़्ते के रोज़ और ईसाई इससे अगले रोज़ यानी कि इतवार के रोज़ इबादत करते हैं।
یعنی کہ یہودی جو تھے وہ ہفتے کے دن کرتے تھے، اور جو کرسچنز ہیں جو ابھی بھی ایسا ہی ہے کہ وہ سنڈے کو چرچ جاتے ہیں۔ اور مسلم کی ایک روایت میں ہے، فرمایا ہم دنیا میں سب سے آخر پر ہیں، لیکن روز قیامت ہم سب سے پہلے ہوں گے اور سب سے پہلے ہم جنت میں جائیں گے۔ باقی اس کے علاوہ کی جو حدیث ہے، جیسے اب یہاں پہ ایک اور جگہ بیان ہوتی ہے، اس حدیث کا نمبر ہے 1355 1355، اور اسی طرح 1357 نمبر ہے 1357، اسی باب نمبر 1 کی، کہ ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جمعے کے دن ایک ایسی گھڑی ہوتی ہے جب کوئی مسلمان بندہ اس گھڑی میں اللہ سے کوئی چیز خیر طلب کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے وہی چیز عطا فرما دیتے ہیں۔ امام مسلم نے اضافہ نقل کیا ہے، فرمایا وہ مختصر گھڑی ہے، اور صحیحین کی روایت میں بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جمعے میں ایک ایسی گھڑی ہے کہ جب مسلمان ٹھیک اس گھڑی میں نماز کے دوران یا نماز کی جگہ نماز کے انتظار میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے کوئی خیر طلب کرے تو اللہ تعالیٰ سے وہی چیز عطا کرتا ہے۔ یعنی جس طرح بھی میں نے آپ کو بتایا کہ ویسے تو کوئی سا بھی وقت ہوتا ہے قبولیت کا، لیکن جمعے کے دن کوئی مخصوص ایک ایسی اللہ تعالیٰ نے گھڑی رکھی ہوئی ہے، کوئی ایسا وقت رکھا ہوا ہے کہ جس میں ہم اللہ تعالیٰ سے جو مانگے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کریں گے۔ جمعے کے دن اس لیے خدا تعالیٰ کی تسبیح کا بہت زیادہ ذکر کیا گیا ہے۔ اچھا، اسی طرح پھر ایک اور روایت ہے کہ 1360 نمبر ہے 1360، کہ انس بیان کرتے ہیں، حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس گھڑی کو تلاش کریں جس کے بارے میں امید کی جاتی ہے کہ وہ جمعے کے روز بعد عصر سے غروب آفتاب تک ہوتی ہے، یعنی وہی وقت جو قبولیت کا ہوتا ہے۔ اچھا، اس میں جو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے وہ تھا جمعے کے دن کی اہمیت، یعنی کہ جو جمعے کا روز ہے اس کی کیا اہمیت ہے احادیث کے مطابق۔ اب جو اگلا ہے وہ ہے جمعے کو پڑھنے کا بیان، یعنی کہ لوگ جو جمعے کے دن مسجد میں جمعہ پڑھنے جاتے ہیں۔ اب اس میں حدیث نمبر ہے 1370، یعنی کہ 1370، اور یہ بھی مشکات میں سے ہے، اور پہلا چیپٹر ہے وجوب جمعہ کا بیان، یہ اس کا پہلا چیپٹر ہے، فصل اول ہے یعنی کہ۔ اچھا، اب اس میں پہلی حدیث یہ آ جاتی ہے کہ 1370 نمبر ہے، ابن عمر رضی اللہ عنہ اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو منبر کی سیڑھیوں پر فرماتے ہوئے سنا، لوگ جمعہ چھوڑنے سے باز آ جائیں ورنہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا اور پھر وہ غافلین میں سے ہو جائیں گے، یعنی کہ جو لوگ جمعے کی نماز کو رد کر دیتے ہیں وہ اس سے باز آ جائیں ورنہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر مہر لگا دیں گے۔ اچھا، اس سے اگلی پھر حدیث ہے، یعنی کہ 1371 نمبر ہے، اور یہ ہے جی ابو جاد زمری بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص عدم توجہ کی بنا پر 3 جمعے چھوڑے تو اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر لگا دیتا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے ناراض ہو جاتے ہیں، اس سے سجدوں کی توفیق کو چھین لیا جاتا ہے۔ اس قدر اہمیت ہے جمعے کی نماز کو پڑھنے کی، کیونکہ اکثر اور بیشتر ہمارے یہاں پاکستان میں یا پاکستان کے مختلف علاقوں میں جمعے کے دن عموماً چھٹی ہوتی ہے، اور جب چھٹی ہوتی ہے تو لوگ بس پھر چھٹی ہی مناتے ہیں، جو سوتے ہیں تو وہ پھر جمعے کی نماز نہیں پڑھتے، ظہر کی پڑھ لیں گے، بٹ جو جمعہ اسپیسیفک جمعہ پڑھنا ہے وہ والی رکعتیں ادا نہیں کرتے۔ اسی وجہ سے یہاں پر احادیث میں جمعے کی ادائیگی پر اتنا زور دیا گیا ہے۔ اس کے آگے بھی ہے کہ جو 1374 ہے حدیث نمبر، اور سمرہ بن جندب بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص بلا عذر جمعہ چھوڑ دے تو وہ 1 دینار صدقہ کرے گا،
اگر وہ نہ پائے تو نصف دینار، یعنی کہ اگر اس کے پاس دینار نہیں ہے تو پھر وہ نصف دینار کرے گا، کیونکہ اس وقت لوگوں کے پاس اتنا مال و دولت نہیں ہوا کرتا تھا۔ پھر اسی طرح ہے کہ 1376 نمبر حدیث ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات اپنے اہل و عیال کے پاس واپس آ سکتا ہو اس پر جمعہ فرض ہے۔